अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं डकी भाई के हवाले से आपसे बात करूंगा। डकी भाई असल इसका नाम सादुर रहमान है और जो डकी भाई के नाम से फेमस है। बहुत सीधा साधा है, इनमें कोई चालाकी और इशारे नहीं है। आप इसकी फैमिली को देखें, बहुत सादा और बहुत शरीफ लोग हैं। इनकी फैमिली को देखकर आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी सादा सी फैमिली है। इनके वालिद को देखें, इनकी वालदा को देखें, बहुत अच्छे लोग हैं। मैं ये कहना चाहूँगा डकी भाई के हवाले से, डकी हो या दूसरे यूट्यूबर्स हों या टिकटॉकर्स हों, मैं ये कहना चाहूँगा कि बच्चों आप अगर फेमस हैं और अगर कोई आपको शाउट आउट देने के लिए कहता है, तो सबसे पहले उसकी तहकीक करें कि ये ऐप रियल है या फेक है और हमारा मज़हब इसकी इजाज़त देता है या नहीं देता। इस चीज़ का पहले 100% यकीन कर लें और उसके बाद उस चीज़ को प्रमोट करें, क्योंकि बाद में इसके साइड इफ़ेक्ट भुगतने पड़ते हैं। और मैं 100% कह सकता हूँ कि डकी बेटे ने ये सब कुछ जानबूझकर नहीं किया। इसने ये देखा-देखी कर दिया है। इसको उसके साइड इफ़ेक्ट का इल्म ही नहीं था कि ऐसे भी हो सकता है मेरे साथ और ये कि इस ऐप से लोगों को नुकसान होगा और ख़ास तौर पर यंग जनरेशन को इस ऐप से ज़्यादा नुकसान होगा। आजकल की जनरेशन वो इस ऐप के अलावा भी ख़राब हो चुकी है, क्योंकि हमारे मुल्क में रोज़गार नहीं है। हमारी जनरेशन वैसे भी ख़राब हो चुकी है, क्योंकि हमारे मुल्क में रोज़गार नहीं है और महँगाई आसमानों से बातें कर रही है। एक आम इंसान का हमारे मुल्क में सरवाइव करना बहुत मुश्किल है। हमारी यंग जनरेशन वैसे ही शॉर्टकट ढूँढती है। किस लिए? क्योंकि उनके पास जॉब नहीं है और उनके सर पर पूरे घर की ज़िम्मेदारी होती है और उनको अपने घर का सिस्टम चलाना होता है। जैसे कि उनके बूढ़े वालिदैन, उनके बहन-भाई, फैमिली वगैरह, उनको अपना घर भी चलाना होता है। जॉब भी नहीं मिलती और जब इंसान थक जाता है, तो फिर वो शॉर्टकट ढूँढने लग जाता है और शॉर्टकट के चक्करों में फिर ऐसे गलत कामों में पड़ जाते हैं। लेकिन मैं उन बच्चों से कहूँगा कि बच्चों, जो हराम काम होते हैं, उनमें बरकत नहीं होती, बल्कि रिज़्क से बरकत उड़ जाती है। रिज़्क हलाल अगर कम भी आ रहा है तो उसमें बहुत बरकत होती है। रिज़्क हलाल से खाया हुआ एक नवाला भी आपको बहुत एनर्जी प्रोवाइड करता है, आपकी बॉडी को बहुत ताकत देता है। मैं ये कहना चाहूँगा कि जितने भी गैर कानूनी ऐप हैं और जो हमारे मज़हब में हराम है, उन ऐप को पाकिस्तान में बैन कर देना चाहिए, जिससे कि मज़ीद खराबियाँ मुल्क में ना हों। हुकूमत को चाहिए कि जितने भी लोग इस ऐप को प्रमोट कर रहे हैं और जो लोग ये ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको वार्निंग दें कि ये ऐप हमारे मज़हब में हराम है और इस ऐप को इस्तेमाल मत करें। और अगर कोई शख्स ये ऐप इस्तेमाल करते हुए पकड़ा गया, तो उसको ये सज़ा हो सकती है, तो फिर कोई भी ये ऐप इस्तेमाल नहीं करेगा। सबसे पहले आप वार्निंग दें, सबसे बेहतर तो ये है कि इस ऐप को पाकिस्तान में बैन कर दें, क्योंकि ये ऐप हमारे मज़हब में हराम है। अभी एक यूट्यूबर ने ये बात की है कि डकी को जेल में कान पकड़वा कर मुर्गा बनाया गया और दूसरा ये कहा कि सुना है जेल के अंदर छितर पोला भी हुआ है। खुदा का खौफ करें। मैं आपसे सवाल पूछता हूँ कि क्या इस किस्म की बात करनी चाहिए? क्योंकि ये वीडियोस उसके घर वाले, उसके रिश्तेदार और इसकी फैमिली वाले सब देखते हैं। ऐसी बातें करके किसी का दिल दुखाने की क्या ज़रूरत है? ये सुनकर उसके वालिदैन को कितनी तकलीफ हुई होगी। खुदारा ऐसी बातें मत करें और किसी के लिए भी कुछ बोलना हो तो सोच समझ कर बोलें। किसी के लिए भी ऐसे वर्ड्स यूज़ ना करें और डकी की वाइफ के लिए भी ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जो कि किसी भी खातून के लिए नहीं बोलने चाहिए। एक यूट्यूबर को कामयाब होने के लिए कई सालों की मेहनत शामिल होती है उसमें। और ये कि डकी ने अगर अनजाने में इस ऐप को प्रमोट किया है, तो उसको माफ़ कर देना चाहिए और छोड़ देना चाहिए और वार्निंग दे दें कि आगे किसी भी ऐप को प्रमोट करने से पहले उसे अच्छी तरह से छान-बीन कर लेनी चाहिए। एक डकी एक सिंपल सादा-सा इंसान है और 100% उसने जानबूझकर ऐसा नहीं किया। और मैं तमाम यूट्यूबर्स बच्चों को कहना चाहूँगा कि इस किस्म की ऐप को कभी भी प्रमोट ना करें, क्योंकि पीछे जितनी भी आपने मेहनत की है, सारी की सारी वेस्ट हो जाएगी और जो आपने इतनी मेहनत की और इज़्ज़त बनाई और अपना नाम पैदा किया, एक अपनी पहचान बनाई, वो सब की सब ज़ाया हो जाएगी। इसलिए हर कदम सोच समझ कर उठाएँ और हर बात सोच समझ कर करें
اور زندگی میں ایسے ایپ کو کبھی بھی پروموٹ نہ کریں، اور جو بچے یوٹیوب دیکھتے ہیں ایسے ایپ کی طرف کبھی بھی اٹریکٹ نہ ہو، کیونکہ یہ گناہ ہے اور یہ حرام ہے، اسلام میں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اور میں مودبانہ گزارش کروں گا کہ ڈکی کو معاف کر دیں اور اسے جیل سے رہا کر دیں۔ والسلام، اپنا خیال رکھیے گا۔ اچھا، سب سے پہلی بات کہ مشکل ٹائم ہے، میں بہت دیر اس مشکل ٹائم سے گزر کے آیا ہوں۔ آئی کین انڈرسٹینڈ کہ اس ٹائم پہ فیملی پہ کیا گزرتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی بیگم ہے، اس کی ماں ہے، اس کا بھائی ہے، اس کا باپ ہے۔ اندر جو بندہ ہوتا ہے نا، وہ اتنا پریشان ہو یا نہ ہو، لیکن جو باہر فیملی بیٹھی ہوتی ہے نا، وہ ٹینشن میں ہوتے ہیں، زیادہ ٹینشن اس کی ہوتی ہے، زیادہ جو ٹینشن ہے نا باہر والوں کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ باقی جہاں تک بات ہے اس کے اندر رہنے کی، تو انشاءاللہ جہاں تک مجھے عقل سمجھ ہے جتنی کے کیسوں کوسوں کی، میرے خیال سے، میرے تجربے کے مطابق تو اس کو پچھلی پیشی پہ باہر آ جانا چاہیے تھا۔ آئی ڈونٹ نو ان کے جو لائر ہیں انہوں نے کس طرح کیس پٹ کیا، کیا حساب کتاب کیا، ڈکی باہر کیوں نہیں آیا، لیکن پچھلی پیشی پہ ان کو باہر آ جانا چاہیے تھا میرے خیال سے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ ایف آئی کی طرف سے ذرا وہ ڈنڈا زیادہ دیا ہو، شاید اس لیے ریمانڈ ایک اور مل گیا، لیکن میرا خیال ہے کہ ایک ریمانڈ کے بعد سیکنڈ ریمانڈ بنتا نہیں تھا، بیل ہو جانی چاہیے تھی، ٹھیک ہے۔ ایک یہ بات ہو گئی۔ دوسری بات کہ اگر ڈکی نے، میں نے، 15,000 اور انفلوئنسرز نے کی ہے پروموشن بائنومو کی، جو بذات ایک ٹریڈنگ ایپ ہے، ہمارے سامنے وہ ٹریڈنگ ایپ ہوتی ہے، اور ٹریڈنگ کرپٹو پاکستان میں لیگل میرا خیال ہے کر دی گئی ہے نا، تبھی تو وہ مل رہی ہیں، ساری منسٹریاں مل رہی ہیں کرپٹو کو سب کو۔ جعفر بھائی، جعفر میں فالو کرتا ہوں آپ کو، ایک منٹ، تبھی تو وہ مل رہی ہے نا، منسٹریاں مل رہی ہیں کرپٹو کی۔ میرا خیال ہے کہ جو پروموشن اس نے کی ہے، جس کو گیمبلنگ ایپ کہا جا رہا ہے، تو پھر تو مڈ سے سٹارٹ کرنا چاہیے تھا نا، مڈ سے۔ یو نو واٹ از دا میننگ آف مڈ؟ مڈ مطلب کہ شروعات سے شروعات کرنی چاہیے تھی۔ ڈکی میں 10,000 انفلوئنسرز اور ہیں جو کر رہے ہیں، انہوں نے تو نہیں شروع کی، سال ہویا، 1.5 سال ہویا۔ جہاں ساڈا پاکستان کا سب تو بڑا ایونٹ ہے پی ایس ایل کے اندر ایوری سنگل پلیئر نے جو شرٹ پہنی ہوتی ہے، کٹ پہنی ہوتی ہے، یہاں پر لکھا ہوتا ہے 1x بیٹ۔ کیا لکھا ہوتا ہے؟ 1x بیٹ۔ وہ ٹریڈنگ ایپ نہیں ہے، اس کا اندھے کو بھی پتا ہے کہ یہ جوئے کی ایپ ہے، یہاں پر بیٹھو جوا لگاؤ، ٹھیک ہے۔ تو بھائی جان پھر وہ آپ ان کو کیوں نہیں پکڑتے، وہاں کیوں نہیں پکڑتے؟ وہ جو پی ایس ایل کے پیچھے پٹی چل رہی ہوتی ہے سارے ٹی وی پہ، جو نیشنل آپ کا ٹی وی چینل ہے اس کو دکھا رہا ہوتا ہے، اس کے اندر ایڈز چل رہے ہوتے ہیں، کرکٹرز کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کو کیوں نہیں پکڑتے؟ وہ تو ڈائریکٹ کہہ رہے ہیں 1x بیٹ، بیٹ کرو، اتنے نہیں ہاتھ پہنتا۔ میں بتاتا ہوں ہوتا کیا ہے، ہاں دراصل وہاں پر پڑتا ہے جہاں پر نظر آ رہا ہو نا کہ یار ٹھیک ہے کوئی گل نہیں، کھاندیا پیندیا کون ویکھدا جی، چلو نہر بہ رہی ہے، ذرا ہاتھ ہم بھی بھگو لیں گے، ٹھیک ہے۔ باقی لا اینڈ آرڈر میرا خیال ہے سب کے لیے سیم ہونا چاہیے۔ اگر ڈکی اندر ہے اپنی غلطی کی وجہ سے ہے، میں آتا ہوں مجھے پکڑ کے ڈالیں، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پھر سب کو ڈالیں۔ جو 1x بیٹ کی ٹی شرٹس ہیں نا، ان سب کو ڈالیں، پلیئرز کو ڈالیں، ٹی وی چینل پہ جو پروموشن کر رہے ہیں ان کو پکڑیں، تاکہ پتہ لگے کہ ہاں بھائی ایف آئی اے نے کاروائی کی ہے۔ ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ جہاں پر زور چلتا ہو وہاں پر زور چلا دیں، جہاں پر زور نہ چلے اس بات کو آپ گول مول کر کے پی جائیں۔ یہ کوئی صحیح فیصلہ نہیں ہوا، مزہ نہیں آیا اس بات کا، ٹھیک ہے۔ اور آخری بات میری یہ ہے کہ اللہ پاک ڈکی کے لیے مشکلات جو ہیں وہ آسان کرے، اپنے گھر خیر و عافیت سے واپس آئے۔ میرا خیال ہے کل نہیں پرسوں اس کی پیشی ہے، 4 دن کا ریمانڈ ملا تھا، پرسوں اس کی پیشی ہے، تو اللہ اس کو جو ہے نا وہ ایٹ لیسٹ بیل تو اس کو مل جائے، امید تو مجھے ہے کہ اس کو پرسوں بیل مل جائے گی، خیر سے اپنے گھر جائے، بیل مل جائے، آگے کیس چلو چلتا رہے گا، وہ تو فائٹ کرنا ہی پڑے گا۔ اے او ٹلی ہے جدوں گل پی جائے پھر بجانی پی ہے، کیا سمجھے ہو، ٹھیک ہے۔ آئی ہوپ خیریت سے واپس آئے اپنی ماں کے پاس، اپنی بیگم کے پاس، اپنے بھائیوں کے پاس، اپنے باپ کے پاس، کیونکہ بڑی پیڑی چیز ہے، ٹھیک ہے۔ باقی بھائی جان آپ کو پتہ ہے
پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, اللہ مالک ہے. صحیح ہے.